अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया। सिर्फ एक गुजारिश है कि पाकिस्तान में लोग मुझे सुनते हैं, लोगों का बहुत शुक्रिया। जब ये रजीम चेंज हुआ ना, तो अलीम खान साहब ने क्योंकि साइड बदल ली, मुझे उन्होंने कहा, तो मैंने कहा जी मैं तो जो हूं मैं वही हूं। आपने मुझे गारंटी दी थी मैं अपनी मर्जी से काम करूंगा, तो मैं तो अपनी मर्जी से करूंगा। उन्हें मैं सूट नहीं किया, उन्होंने मुझे चैनल से निकाल दिया। मैंने वो गाड़ी वापस भिजवा दी। अब जब दोबारा वापस गए अपनी गाड़ी में, तो वो उसमें फिर हम पूरे नहीं आ रहे थे। तो फिर मैंने सोचा कि अब मैं गाड़ी बुक करूंगा, इतने महीने लगेंगे, फिर गाड़ी मिलेगी। बाजार में ढूंढता हूँ सेकंड हैंड, तो उतने पैसे नहीं है इकट्ठे कि मैं अभी ये करूं। और फिर मैं सोच रहा था, फिर थोड़ी पेमेंट आई मेरी, तनख्वाह भी मेरी पेंडिंग थी, वो भी मिल गई, पैसे भी आ गए। तो मैंने कहा मैं कोशिश करता हूं। तो हुआ ये कि एक कोई मेहरबान था इसमें, ये टोटा वालों में, उसने कहा इमरान भाई मुझे पता चला है आपकी गाड़ी चली गई। खुद ही मैं उनका नाम नहीं लूंगा, वो भाई हैं, वो बड़े अच्छे इंसान है। उन्होंने मुझे गाड़ी जनाब ऑफर कर दी। मुझे कोई ऑन नहीं देना पड़ा, मुझे कोई वेट भी नहीं करना पड़ा। वो गाड़ी जो खड़ी हुई थी, तीसरे दिन उन्होंने मुझे वो गाड़ी दे दी। किस्मत की बात है। और यानी वो मेरे पास आ गई, वरना मेरा कभी कोई इरादा ही नहीं था गाड़ी ये बदलने का, लेने का। तो वो मेरे पास आ गई। अभी इस वक्त जो बंदा भी मेरे साथ अच्छाई करेगा उसके साथ अच्छा नहीं, कोई अच्छाई करेगा तो मैं तो बिल्कुल नहीं बताऊंगा इसने की है मेरे साथ अच्छाई। मैं उसका नाम लेकर उसको मुसीबत में डाल दूं। तो इसलिए टोयोटा कंपनी तो नहीं बंद करते। ये अल्लाह अच्छे दिन लाएगा, वो बताऊंगा कौन है। मेरी बेटी पैदा हुई थी, मेरी बेटी पैदा हुई थी, मैं बता ही नहीं सकता। मैं यानी वो अच्छा, मैं तो हर टाइम ही खुश रहता हूँ, अल्लाह का बड़ा शुक्र है, हर वक्त मैं खुश रहता हूँ। जिंदगी में बेशुमार लम्हात हैं जिनमें बहुत खुशी मिलती है। मुझे बकरा ईद पे कुर्बानी करके बड़ी खुशी होती है। यानी मेरे जो जो फीलिंग बार बार मैं ले सकता हूँ खुशी की, वो मुझे बहुत, मैं जब रोजा रसूल पे जाता हूँ तो मुझे बहुत खुशी होती है, बहुत खुशी होती है जब मैं खाना काबा को देखता हूँ। यानी ये मेरा रिलीजियसली मुझे बड़ा मजा आता है। अच्छा, कभी हवा चल रही हो ना तेज, और बाहर कहीं सारे लोग इकट्ठे नमाज पढ़े, तो मुझे वो फीलिंग का बड़ा मजा आता है। ये सारे इकट्ठे किसी जगह पे हो और बाहर खुले में नमाज पढ़े और तेज हवा चल रही हो, तो उसका मैं बड़ा इंजॉय करता हूँ। उसका मौसम को मैं बहुत इंजॉय करता हूँ, मुझे बड़ी खुशी होती है। लेकिन जो चंद लम्हात जिनकी मुझे बहुत ज्यादा खुशी होती है ना, जब मैं छोटा था मेरे अब्बू चले जाते थे पाकिस्तान से बाहर काम करने के लिए, तो जब वो वापस आते थे वो मैं बहुत खुश होता था कि अब्बू वापस आए। कभी 1 साल बाद, कभी 6 महीने बाद, कभी ज्यादा टाइम लग जाता था। तो वो मुझे बहुत ज्यादा खुशी होती थी कि वापस आए। फिर रिजल्ट आता था। लेकिन जो सबसे बड़ी खुशी मुझे जिंदगी में मिली, वो मेरी बड़ी बेटी पैदा हुई जब कायनात। तो मेरी ख्वाहिश थी कि अल्लाह ताला मुझे बेटी दे। तो मेरी बेटी पैदा हुई तो मुझे ऐसे लगा मेरे पाँव जमीन पे लग ही नहीं रहे। मैं इतना खुश था, मैं भाग के मस्जिद में गया, मैंने जाके नवाफिल पढ़े, अल्लाह का शुक्र अदा किया। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी खुशी थी, बहुत बड़ी। यार वो मेरी अम्मी ने मेरी शादी करवाई है, और ठीक करवाई है। या आई एम हैप्पी, अल्लाह का शुक्र है, मैं खुश हूँ। और ये अल्लाह का बहुत शुक्र है। मैं यानी मेरी वालदा ने मेरे लिए कभी भी कोई गलत फैसला किया ही नहीं। मुझे हौसला दिया जिसने सबसे ज्यादा मेरी जिंदगी में, अब वो मेरी अम्मी है। जिसने मुझे सबक दिया सबसे ज्यादा जिंदगी में, वो मेरे वालिद हैं। माँ का कह देना बहुत होता है, या वो उनका ये कहना कि अल्लाह तेरा साथ देगा या मैं तेरे लिए दुआ करूंगी, ये बहुत बड़ी बात होती है। तो ये मुझे बड़ी सपोर्ट मिली। लेकिन मेरी अम्मी ने मेरी वाइफ पसंद की, मेरी शादी करवा दी। मैं तो उनको दुआएं देता हूँ, खुश हूं मैं, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है जी। मैं बेशुमार लोगों की जब मैं हालात देखता हूँ तो मैं बड़ा शुक्र करता हूँ अल्लाह। मैंने कोई अच्छे हालात दिए भी नहीं अपनी फैमिली को। यानी जो मैंने तकालीफ दी है पिछले 2-2.5 साल में, मैंने सूली पे टांगा हुआ था, अभी तक यही सूरत हाल है। उन्हें नहीं पता होता कि आज इसके साथ क्या होगा या कल इसके। 9 दफा तो मैं अरेस्ट, 1 दफा मैं गायब भी हो गया हूँ। हर तरह की चीज हमारे साथ हुई है, कारोबार हमारे तबाह हो गए। मैंने तो अपने घर वालों को बहुत तकलीफ दी है, लेकिन मैं आई एम ब्लेस्ड कि मुझे आज तक इतना सा भी किसी ने तीवरी चढ़ा के एक जुमला नहीं बोला कि तेरी वजह से ये हुआ। शायद उन्हें लगता है कि जो ये कर रहा है ये नहीं करेगा तो फिर वो इसके लिए शायद मसला हो जाएगा, या पता नहीं उन्हें क्या लगता है या वो क्या सोचते हैं। और अगर कुछ सोचते हैं तो वो कहते हैं क्यों नहीं है। मुझे मैं उनको फेस ही नहीं कर सकता इस मामले में। मुझे कभी कहते ही नहीं है कि तेरी वजह से ये हो रहा है। मैं खुद एक बहुत बड़ी अपने आप को प्रॉब्लम समझता हूँ अपनी फैमिली के लिए। जो कुछ उन्होंने बेयर किया मेरी वजह से, जो तकालीफ उन्होंने मेरे घर पे कभी पुलिस नहीं आई थी। ये 70 पुलिस वाले अंदर घुसते हैं, जाके बदतमीजी करते हैं, चोरी करके ले जाते हैं, मेरे बच्चों का सामान तक उठा के ले गए। तो वो बार बार हुआ है ये।
میرے والد صاحب پہ زندگی میں یہ پرچہ ایک میری وجہ سے ہوا ہے. میرے غصے میں انہوں نے میرے والد صاحب پہ پرچہ دے دیا, ان کو تکلیف دی ہے, تو یہ میری وجہ سے ہوا ہے. میں بعض اوقات آنکھیں نہیں ملا پا رہا ہوتا کہ یار میں کیسے, میری وجہ سے. لیکن انہوں نے مجھے کبھی بھی کوئی کسی نے شکوہ نہیں کیا اس بارے میں. ایک آدمی میرے پاس آیا, اس نے مجھے کہا کہ ہم 2 لڑکیاں لائے ہیں, ان کے ساتھ ویڈیو بنا دیں اور پھر تجھے ہم گھر بھیج دیں گے. مجھے بہت تکلیف ہوئی, بہت تکلیف ہوئی, یہ نہیں میں بھول سکتا. میں نے نہیں کیا وہ, لیکن مجھے بہت تکلیف. اب اس کی ڈیٹیل میں نہ جائے. اللہ تعالیٰ نے کیا, میں کیسے کر سکتا تھا. میں اپنے گھر میں تھا تو لوگ آتے تھے ملنے کے لیے. میں بڑی مشکل سے اپنے آپ کو تھوڑا بچوں کے ساتھ, فیملی کے ساتھ انگیج کر کے میں 0 سے 20 تک 30 تک جاتا تھا. وہ کوئی لوگ آتے تھے, مجھے دوبارہ وہ اسٹیٹ آف مائنڈ میں لے جاتے تھے, وہ باتیں پرانی پوچھتے تھے, اور میں واپس 0 پہ پہنچ جاتا تھا. میرے ساتھ یہ لگاتار 1 مہینہ ہوتا رہا. پھر میں نے اور میری فیملی نے بیٹھ کے, وہاں پہ ایک میٹنگ ہوئی ہمارے گھر میں, اس میں ڈیسائیڈ کیا کہ اس کو لاہور سے نکال دو. مجھے پھر چکوال میں جہاں زمین ہے وہاں بھیج دیا, اور مجھے یہ کہا کہ تو اس کو جا کے ڈیولپ کر لے. یعنی ڈیوٹی میری یہ لگا دی کہ تو اس کو جا کے ڈیولپ کر لے, وہاں چلا جا, تو نے وہیں پہ رہنا ہے. میں گیا, میں وہاں پہ وہ پانی کا نظام چلانا شروع کر دیا, فصلیں لگانا شروع کر دی, پودے لگانا شروع کر دیے, باغ لگانا شروع کر دیا. جو مجھے سمجھ آ رہی تھی میں کرتا گیا, الٹ پٹانگ قسم کی چیزیں. گھوڑے مجھے مل گئے, میں گھوڑے چلاتا رہتا تھا. وہاں میں نے ٹائم گزارا. تو میں نا وہ جس چیز نے زیادہ سپورٹ دی وہ قرآن پاک کی تلاوت ہے. جتنی آپ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں آپ کی زبان اتنی بہتر ہوتی ہے. میں نے تو یہ محسوس کیا. اگر کسی بچے کو زبان میں پرابلم ہے تو آپ اس کو قرأت کے ساتھ قرآن پاک پڑھانا شروع کر دیں. میرا یہ ماننا ہے کہ وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا. مجھے تھا ایشو کہ میں جب بولتا تھا تو میں اپنی بات پوری طرح سے کنوے نہیں کر پاتا تھا. آپ لوگ کیونکہ سنتے تھے تو آپ لوگوں کو زیادہ آئیڈیا. ملٹیپل ایشوز تھے, مجھے فسٹ پڑتے تھے, دورے پڑ جاتے تھے. میں گھر میں ہوتا تھا تو مجھے کبھی دورے پڑ جاتے تھے, کبھی وہ پرابلم ہو جاتی تھی. مجھے گھر والے اکیلے بھی نہیں چھوڑتے تھے. تو بہت عجیب چیزیں ہیں. کبھی ابھی طارق متین صاحب نے بتا بھی دیا ہے, یعنی میرے ساتھ یہ بھی ہوتا تھا کہ میں اٹھ کے رات کو دیوار کی طرف منہ کر کے کھڑا ہو جاتا تھا, میں کھڑا ہی رہتا تھا. تو مجھے گھر والے پکڑ کے واپس لا کہ بھائی تو گھر میں سو جا, لیٹ جاؤ. تو کئی دفعہ میرے ہاتھ اوپر ہو جاتے تھے آٹومیٹک, تو جیسے کسی نے مجھے باندھ دیا. تو وہ میں عجیب عجیب چیزیں ہوتی تھی میرے ساتھ. دورہ پڑ جاتا تھا کبھی, بہت عجیب. یہ شروع میں جب میں آیا تھا, وقت کے ساتھ ساتھ پھر بندہ. اور سب سے اس سے زیادہ جو مہربانی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے. یار میں کوئی لوہے کا بنا ہوا آدمی تو نہیں ہوں, یا میری کوئی ملٹری ٹریننگ تو نہیں ہے, اور میں عام صحافی تھا. یار میرے ہاتھ دیکھو, لکھنے والے ہاتھ ہیں, وہ لڑنے والے تو ہے نہیں ہے. میں کوئی وہ جنگجو تو نہیں ہوں نا, یا کوئی گوریلا فائٹر تو نہیں ہوں کہ مجھے عادت ہو ان چیزوں کی. عام آدمی تھا یار, جرنلسٹ ٹائپ کا آدمی ہوں میں. میری کیپیسٹی بھی اتنی ہے, تو میری کیپیسٹی سے جب باہر چیزیں جائیں گی تو میں کولیپس ہو جاؤں گا نا. تو وہ میرے ساتھ ہوا, لیکن اللہ بڑا مہربان ہے, وہ ہے سب سے طاقتور. وہ میرا اللہ یہ کچھ چیزوں پہ تو بڑا میرا ایمان پکا ہو. ایک ساری دنیا مل کے آپ کو ذلیل کرنا چاہے نا, ایک اللہ نہ چاہے تو دنیا نہیں کر سکتی. اور ساری دنیا مل کے آپ کو عزت دینا چاہے, اور ایک میرا اللہ نہ چاہے نا تو وہ آپ کو عزت بھی نہیں دے سکتی. سب مل کے آپ کو مارنا چاہے نا, اور ایک میرا اللہ نہ چاہے تو وہ آپ کو نہیں مار سکتے. سب مل کر آپ کو توڑنا چاہے, آپ کا حوصلہ توڑنا چاہے, آپ سے غلط کام کروانا چاہے, اور میرا اللہ نہ چاہے تو وہ نہیں کروا سکتے. تو ناظرین, آپ دیکھ رہے تھے عمران ریاض خان کو. معزز ناظرین, جڑے رہیے ہمارے ساتھ, اب ملاقات ہوگی نیکسٹ پارٹ میں. اب تک کے لیے اتنے ہی. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.